Hey guys, this is Alnaki Khan and you are watching The Literature Man. Today we will summarize a fictional short story, Roots, by an Urdu Indian writer, Ismat Chughtai. Ismat Chughtai was an Urdu novelist, short story writer, and a filmmaker. She lived her life in Uttar Pradesh, India. Roots is a fictional short story about partition of India. The story was first published with the title Jade. It was later on translated into English. The story speaks about impact of partition on relationships between Hindus and Muslims. The story is set in Marwar, just before independence. So let's read out this interesting short story, Roots. रूट्स, जड़े। सबके चेहरे जर्द पड़ चुके थे। घर में खाना भी ना पका था। आज छठा रोज था और बच्चे स्कूल छोड़े घरों में बैठे अपनी और सारे घर वालों की जिंदगी वबाल किए दे रहे थे। पहले की तरह शरारतों में मगन थे कि जैसे 15 अगस्त आई ही ना हो। अंग्रेज तो चले गए मगर जाते जाते ऐसा गहरा घाव मार गए जो बरसों न भरेगा। कुछ रोज से शहर की ये हालत थी कि सारे मुसलमान नजर बंद बैठे थे, इसलिए बच्चों से बाहर जाकर खेलने को भी नहीं कहा जा सकता था। घरों में ताले पड़े थे और बाहर पुलिस का पहरा था। अक्लमंद लोग वो थे जो तकसीम का सुनते ही पाकिस्तान निकल गए थे। बाकी बचे चंद खानदान मुसलमानों के, जिन्हें रियासत से निकालने की बातें हो रही थी। हमारा खानदान भी उन्हीं में से एक था। यहां रुककर मैं ये बताता चलूं कि ये कहानी है तकसीम हिंद यानी पार्टीशन ऑफ इंडिया से पहले की, जहां मारवाड़ की रियासत में दो खानदान साथ साथ जिंदगी गुजार रहे थे। एक हिंदू फैमिली थी और एक मुस्लिम फैमिली। रूपचंद जी हिंदू फैमिली के सरबराह थे, जबकि अम्मा मुस्लिम फैमिली की सरबराह थी। दोनों घरों में बेहद प्यार और आना जाना था। दोनों घरों के अफराद मजहबी और सियासी अमूर पर बहस मुबाहिसे करते रहते थे, मगर ये बहस कभी भी उनके दरमियान नफरत का बाइस न बनी थी। अब जबकि हर तरफ तकसीम की बात हो रही थी और शहर के जो हालात थे मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। एक रोज अम्मा के घर से एक बच्चे मियां छब्बा ने स्कूल की दीवार पर पाकिस्तान जिंदाबाद लिख दिया, जिस पर रूपचंद जी के बच्चों ने फौरन अखंड हिंदुस्तान लिख दिया। इस पर बच्चों में लड़ाई हो गई और पुलिस दोनों घरों के बच्चों को घर तक छोड़ गई। पहले भी हंसी मजाक में तंग करने के लिए यूं नारे लगाने की हरकत हो जाया करती थी, मगर इस सब को हंसकर टाल दिया जाता था। और अगर बच्चे किसी बात पर झगड़ा करके घर आते तो इन्हें जूतों से मारा जाता और फिर दवा लेने के लिए रूपचंद जी के यहाँ ही भेज दिया जाता, क्योंकि वो हिकमत भी जानते थे। मगर आज ये जो मुस्लिम फैमिली के बच्चे रूपचंद जी के बच्चों से झगड़ा करके आए थे, तो आज इन्हें गले लगाया गया जैसे बड़ा कारनामा अंजाम दे आए हों। ये थे तकसीम के असरात। इससे पहले तो दोनों घरों में दोस्ताना था, यहां तक के रिश्तेदारी कायम करने तक की बातें हुआ करती थी। रूपचंद जी दोनों घरों के मुश्तरका डॉक्टर थे और अम्मा जी के खामिद के पुराने दोस्त भी। अगर कभी एक मरीज को चेक करने आते तो सबका चेकअप करके जाते। चेक करते करते कहने लगते कि मैं एक आध को जहर दे दूंगा। अम्मा को चेक करने आते तो कहने लगते, भाभी मुझे वैसे बुला लिया होता, ये ढोंग काहे को रचाती हो। अम्मा जी के 10 बच्चे थे तो कभी कभी रूपचंद जी कहने लगते, पैदा किए जाओ, मुफ्त का डॉक्टर जो मिला है। मगर पैदा होने वाले बच्चे की आवाज सुनते ही मुसलमान बच्चों के अब्बा के साथ रूपचंद जी भी खुशी से बावले होने लगते थे। जब अब्बा जान को फालिज हुआ तब रूपचंद जी रिटायर हो चुके थे और यही वो फर्द थे जो अम्मा के साथ अब्बा का ख्याल रखते थे। जब अब्बा जान फोत हुए
اور انہیں دفنایا گیا۔ تب یوں لگتا تھا کہ گھر کی ساری ذمہ داریاں روپ چند جی نے سنبھال لی تھی، بچوں کی فیسیں معاف کروانا، بچیوں کا جہیز کا انتظام کرنا وغیرہ وغیرہ۔ اور اب جب دونوں گھروں پر الگ الگ جھنڈے لگ چکے تھے، ہر طرف تقسیم کی باتیں ہو رہی تھی، تو سب سے زیادہ جو تکلیف میں تھا وہ اماں تھی۔ سب لوگ پاکستان جانے کی کوشش اور تیاری کر رہے تھے، کیونکہ اب یہاں حالات بدل چکے تھے، مگر اماں نہیں جاننا چاہتی تھی۔ گھر کے افراد مشورے دے رہے تھے کہ آپ ڈھاکہ چلی جائیے گا یا پھر راول پنڈی چلی جائیے گا۔ کوئی بولا کہ کیا ارادہ ہے، یہاں رہ کر کٹ مرے۔ اماں کہنے لگی کہ میرا آخری وقت ہے، تم لوگ جاؤ، میں کہاں جاؤں گی۔ ایک بھائی کہنے لگا کہ آپ کا ارادہ یہاں مرنے کا ہے تو کون روک سکتا ہے۔ دوسرا بھائی بولا اماں تو سٹھیا گئی ہیں، اس عمر میں عقل ٹھکانے نہیں۔ ادھر اماں یہ سوچ رہی تھی کہ مجھے کون مارے گا اور کیوں۔ اماں خاموش اپنی جگہ پر جمی رہی، مگر جب سارا گھر، سارا قافلہ لاریوں میں سوار ہو کر جانے لگا تو اماں کے کلیجے کے ٹکڑے اڑنے لگے۔ روپ چند جی کے گھر سے بچوں نے باہر نکل کر دیکھنا چاہا، مگر انہیں روک لیا گیا۔ اماں صحن میں کھڑی دیکھتی رہی، دروازہ کھولے مردہ حس کے ساتھ بوجھل قدم لیے کھڑے روپ چند جی۔ چوروں کی طرح سب دیکھتے رہے اور پھر یہ نگاہیں مجرمانہ انداز میں زمین میں گڑ گئیں۔ اماں گھر کے کونوں کو دیکھنے لگی اور پرانی یادیں تازہ کرنے لگی۔ یہی تو زندگی کے ساتھی نے 50 برس کے نباہ کے بعد منہ موڑ لیا تھا۔ 10 روحوں نے یہی پہلی سانس لی تھی۔ اماں کی جڑیں اس زمین سے وابستہ تھی اور وہ انہیں کاٹ کر پاکستان نہیں جا سکتی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ وہاں جا کر یہ جڑیں آباد نہ ہوں گی۔ دوسری طرف روپ چند جی بھی مارے شرم کے بے چین تھے، مگر کچھ نہ کر سکے۔ رات کو روپ چند جی کی بیوی چپکے سے اماں کے لیے کھانا لے کر آئی۔ کافی دیر دونوں آمنے سامنے بیٹھی رہی۔ کھانا پڑا رہا، کوئی نہیں بولا کہ ایک دم دروازے پر دستک ہوئی کہ جیسے ملک الموت۔ دستک کی گھن گرج بڑھتی جا رہی تھی، پھر ساری بتیاں روشن ہونے لگیں اور دروازے کھلنے لگے۔ گھر کے تمام افراد گودوں میں بچے اٹھائے کھڑے تھے۔ ایک دم سارا گھر جی اٹھا، ساری روحیں جاگ اٹھی تھی۔ اماں اس سب کو خواب محسوس کر کے پوچھ رہی تھی، تو مل گیا سب کو وطن اتنی جلدی؟ جب آنکھ کھلی تو نبض پر جانی پہچانی انگلیاں رینگتے ہوئے ماضی کے چند کلمات دہرا رہی تھی۔ ارے بھابھی، مجھے ویسے ہی بلا لیا ہوتا، ڈھونگ کاہے کو رچاتی ہو؟ ارے آج تو فیس دلوا دو بھابھی، دیکھو تمہارے نالائکوں کو کالونی جنکشن سے پکڑ کر لایا ہوں، بھاگے جاتے تھے بدماش کہیں کے۔ یہ روپ چند جی تھے جو اماں کے اہل و عیال کو اسٹیشن سے پکڑ کر گھر واپس لے آئے تھے۔ یوں اماں کے بوڑھے ہونٹوں پر خوشی پھیل گئی، وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر کی خاموشی کے بعد اماں کے ہاتھ سے 2 موتی لڑک کر روپ چند جی کے ہاتھ پر گر پڑے۔ سب پہلے کے جیسا ہو گیا۔ So guys, this was a short story, Roots by Ismat Chughtai. The main themes of the story are partition of India, relationships between Hindus and Muslims, impacts of partition on both Hindus and Muslims and on their relationships. So guys, goodbye, tata, see you in the next video. Allah Hafiz.